अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं पठान नाजिम आप सभी का हेलो लर्निंग यूट्यूब चैनल पर खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह टीटी की फॉर्म फिल हो चुके हैं और आपका इम्तिहान 10 नवंबर 2024 को कंडक्ट कराया जाएगा। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हेलो लर्निंग एकेडमी की तरफ से आपको माह टीटी की क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है। फ्रेंड्स, गुज़िश्ता हमने EVS यानी माहौलियाती मुताले के हिस्सा धुवम जमात चाहरुम का माहौलियाती मुताला का देखा है, जिसमें शिवाजी महाराज के ताल्लुक़ से हमने देखे थे। और अब हम माहौलियाती मुताला हिस्सा फर्स्ट जमात चाहरुम, जमात जो है तो चौथी, इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेंगे जो हमारे मतलब पेपर के अंदर पूछे जाते हैं, तो वो हम इसमें देखने वाले हैं। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो माह टीटी या फिर सीटेट 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, माहौलियाती मुताला हिस्सा अव्वल चौथी जमात। तो ये चौथी जमात का जो है तो हिस्सा अव्वल है। इसमें जो पॉइंट्स दिए गए हैं यानी कि जो असबाक दिए गए हैं, वो हम उस पर एक नज़र जो है तो देख लेते हैं कि हैवानात का दौर हयात, उसके बाद है जानदारों का बाहमी ताल्लुक़, पानी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी, पीने का पानी, घर घर पानी, ग़िज़ा में तनों, ख़ुराक में ग़िज़ाइयत, बेश कीमत अनाज, हवा, लिबास। आइए जिस्म के अंदर देखें मामूली अमराज, घरेलू इलाज, सिमत और नक्शा और अलामतें, मेरा ज़िला मेरी रियासत, दिन और रात, मेरी तरबियत, ख़ानदान और पड़ोस में होने वाली तब्दीलियाँ, मेरा मैसर बख्श स्कूल, और उसके बाद मेरी ज़िम्मेदारी और हसासियत, इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए नज़्म व नस्क, आमद व रफ्त और ख़बर रसानी, कुदरती आफ़ात, क्या हम माहौल को ख़तरे में डाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर ये देखेंगे हैवानात का दौर हयात। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे, जैसे कि नया लफ्ज़ यहाँ पर जो है तो नज़र आ रहा है कि अंडे सेना, मतलब अंडों को हरारत देने के लिए मुर्गी का अंडों पर बैठे रहना अंडे सेना कहलाता है। तो इस तरीके से जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे वो हम देख लेंगे। तो क्या आप जानते हैं कि जिस वक्त मुर्गी अंडों पर बैठी होती है, उस वक्त वो अंडों की हिफाजत के लिए जारहाना अंदाज़ इख्तियार कर लेती है, और अंडों के पास किसी के जाने पर वो उसे मारने के लिए दौड़ती है। तो जारहाना अंदाज से मुतालिक बात हुई। काया पलट, तितलियों में काया पलट। उसके बाद नया लफ्ज़ यहाँ पर है केंचली, किसे कहते हैं। तो केंचली जिस्म की नशोनुमा के दौरान नाकाफ़ी होने वाला जिस्म का गिलाफ जो है तो केंचली कहलाता है। उसके बाद तितली से रिलेटेड तमाम चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। क्या आप जानते हैं कि ये तय होता है कि तितली की मादा किस नबातात के पत्ते पर अंडे देंगी। मुख्तलिफ़ किस्म की तितलियों के अंडे से सुंडी के निकलने का अरसा मुख्तलिफ होता है। सुंडियों में बहुत तनों होता है। मुख्तलिफ़ किस्म की सुंडियाँ मुख्तलिफ़ रंगों की होती है। उनका जिस्म लंबूतरा होता है। कई सुंडियों के जिस्म पर बाल जैसे रेशे होते हैं। अब सुंडी मतलब क्या, तो जब तितली जो है तो बनती है तो उसके 4 मरहले होते हैं, और 4 मरहलों के मुताबिक जो है तो उसकी नशोनुमा होती है। जैसे कि यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि खूबसूरत शक्ल और रंग बिरंगी तितलियाँ हमारे माहौल ही का एक हिस्सा है। तितलियों की ज़िंदगी नबातात की ग़ुरबत में गुजरती है। तितलियों की नशोनुमा के लिए 4 मरहले हैं। एक है अंडा, उसके बाद है लार्वा, उसके बाद है प्यूपा यानी खोल, और उसके बाद है बाली यानी कि तितली। तो इस तरीके से ये 4 मराहिल तितलियों के दिए गए हैं। उसके बाद है साफ़ किया हुआ अनाज हम डब्बों में भरकर रखते हैं। इसके बावजूद कुछ दिनों बाद डब्बों के ढक्कन खोलने पर अनाज में कीड़े नज़र आते हैं। अनाज के गोदाम, बनिए की दुकान और हमारे घर जैसे किसी भी मकाम पर अनाज में कीड़े हो सकते हैं। कीड़ों की मादा ने अनाज में अंडे दे दिए हो तो हमें नज़र नहीं आ सकते, क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं। अनाज के डब्बों में मौजूद हवा और गर्मी उन अंडों की नशोनुमा के लिए काफ़ी होती है, इसीलिए डब्बों में उनकी नशोनुमा होती रहती है। इनके भी अंडे, सुंडी, लार्वे, प्यूपा, खोल और बालिग ऐसे मराहिल होते हैं। जब हम डब्बा खोलते हैं तब अनाज में कीड़े नशोनुमा के जिस मरहले में होते हैं वही मरहला हमें दिखाई देता है। हमने क्या सीखा, तो ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स,
وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے خالی جو ہے تو ہم صرف امپورٹنٹ پوائنٹ لے رہے ہیں کہ مرغی کے انڈوں میں چوزوں کی نشوونما کے لیے حرارت کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے مرغی انڈوں پر بیٹھتی ہے جسے انڈے سینا کہتے ہیں، اور پوری طرح نشوونما پائے ہوئے چوزے خول توڑ کر باہر آتے ہیں۔ اس کے بعد تتلیوں کی نشوونما کے 4 مرحلے ہیں: انڈا، لاروا، پیوپا اور بالغ۔ اس کے بعد چترنگی تتلی روئی کے پتوں پر انڈے دیتی ہے، انڈوں سے سنڈیاں نکلتی ہے۔ نشوونما مکمل ہو جانے کے بعد سنڈی خول کے مرحلے میں داخل ہوتی ہے۔ اس خول سے پوری طرح نشوونما پائی ہوئی تتلی باہر نکلتی ہے، اس وقت اسے 6 لمبے پیر ہوتے ہیں اور 4 خوبصورت پر ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ تتلیاں ہمارے ماحول ہی کا ایک حصہ ہے۔ تفریح کے لیے تتلیاں پکڑنا اور انہیں دھاگے سے باندھ کر رکھنا غلط ہے۔ یہ طلباء کے لیے جو تو انسٹرکشن دی جاتی ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ والا جو ٹاپک ہے جانداروں کا باہمی تعلق۔ اب جانداروں میں جو باہمی تعلق ہے وہ جو تو یہاں پر بتلایا گیا ہے کہ جانداروں کی ضرورت ماحول سے پوری ہوتی ہے، جیسے ہوا، پانی، غذا اور مسکن جیسی ہماری کئی ضرورتیں ہیں، ہماری یہ ضرورتیں ماحول سے ہی پوری ہوتی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیا گیا ہے کہ تمام جانداروں کے لیے ہوا، پانی اور غذا کی ضرورت ہوتی ہے، ماحول سے ہی یہ ضرورتیں پوری ہوتی ہے، لیکن ہر قسم کے جانداروں کی ضرورتوں میں فرق ہوتا ہے۔ دن بھر میں چوہا جتنا پانی پیتا ہے اتنا پانی ہاتھی کی ایک وقت کی پیاس بھی نہیں بجھا سکتی۔ اس کے بعد تھوڑی تفریح، تو یہ تمام چیزیں جو ہے تو یہاں پر دی گئی ہے۔ تو یہاں پر جو امپورٹنٹ پوائنٹس رہیں گے، کیا آپ جانتے ہیں؟ تو یہ تمام چیزیں امپورٹنٹ رہیں گی کہ پالتو جانوروں کے فاسد مادے فضلہ بھی انسان کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ گائے بھینس کے گوبر سے اپلے بنائے جاتے ہیں، اپلے احتراق پذیر ہوتے ہیں، کئی دیہی علاقوں میں اپلے ایندھن کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اپلوں کے جلنے سے دھواں پیدا ہوتا ہے۔ اس کے بعد گائے اور بھینس کے گوبر سے احتراق پذیر گوبر گیس تیار کی جاتی ہے، اس گیس کے جلنے سے دھواں پیدا نہیں ہوتا، اسے بھی ایندھن کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد مٹی کے گھروں کو لیپنے پوتنے کے لیے گوبر کا استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ ابھی بھی جو ہے تو کئی دیہاتوں میں گوبر کے ذریعے جو ہے تو لیپا جاتا ہے وغیرہ۔ گائے بھینس کے گوبر سے گوبر کھاد، بکریاں اور بھیڑوں کی مینگنیوں سے مینگنی کھاد تیار ہوتی ہے، کسان یہ کھاد کھیتی میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد نیا لفظ جو ہے تو ہم دیکھیں گے کہ شجری حیوان کسے کہتے ہیں؟ شجر اور درخت، یعنی کہ شجر یہ درخت کو کہتے ہیں کہ زندگی کا زیادہ سے زیادہ وقت درختوں پر گزارنے والے حیوانات شجری حیوانات کہلاتے ہیں۔ بھینس کی پیٹھ پر بگلا بیٹھتا ہے۔ گھاس کے علاقے میں بھینس چرتی ہے، اس وقت اس کی پیٹھ پر بگلا آ بیٹھتا ہے، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ نت نئے قسم کے کیڑے ایک قسم کے بگلے کی غذا ہے۔ گھاس میں کافی کیڑے ہوتے ہیں جو بگلے کو گھاس میں ٹھیک طرح نظر نہیں آتے، اس لیے بگلا انہیں پکڑ نہیں سکتا۔ اسی گھاس میں بھینس چرتی ہے، چرتی ہوئے وہ قدم آگے بڑھاتی ہے، اس کا پیر جہاں پڑتا ہے آس پاس کے کیڑے گھبرا کر اڑتے ہیں، بھینس پر بیٹھا ہوا بگلا انہیں آسانی سے پکڑ کر کھا جاتا ہے۔ اچھی ہے نا یہ ترکیب؟ تو اس طریقے سے بتلایا گیا ہے۔ اس کے بعد معلومات جو تو حاصل کیجیے کہ موسم کے لحاظ سے جانداروں میں ہونے والی تبدیلیاں۔ نیا لفظ کونپل ہے، کسے کہتے ہیں؟ کہ درختوں پر آنے والی نئی پتیاں، یہ پتیاں سرخی مائل ہوتی ہے، بڑھنے کے ساتھ ساتھ ان کا رنگ ہرا ہوتا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا سیکھا؟ تو یہ ہم نے کیا سیکھا اور بتائیے تو بھلا، یہ امپورٹنٹ پوائنٹس رہیں گے۔ اگر آپ کو کتاب چاہیے تو ڈسکرپشن باکس میں لنک دی گئی ہے کہ بال بھارتی جو کتاب ہے کس طریقے سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کے اوپر پورا مکمل ویڈیو بھی بنایا گیا ہے، تو وہاں سے جا کر جو ہے تو آپ پروسیس چیک کر سکتے ہیں، کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنے کس طریقے سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اور لنک بھی جو ہے تو ڈسکرپشن میں آپ کو دی گئی ہے، وہاں سے جا کر کے آپ کتابیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جماعت پہلی سے 12ویں تک۔ ہماری اور دوسرے جانداروں کی ضرورتیں ماحول سے ہی پوری ہوتی ہے، ہر قسم کے جانداروں کی ضرورتیں مختلف ہوتی ہے۔ بندر اور گلہری شجری حیوانات ہیں، ان کو درختوں کی وجہ سے سہارا اور غذا ملتی ہے، ان کے فاسد مادوں فضلے کے ذریعے اس درخت کے بیج ہر طرف پھیل جاتے ہیں، جس کی وجہ سے نئی جگہ پر درخت اگتے ہیں۔ بعض قسم کے پرندے بھی گھونسلے بنانے کے لیے درختوں کا استعمال کرتے ہیں۔ ہر قسم کے جانداروں کی ضرورتیں جہاں پوری ہوتی ہے
وہ وہی پائے جاتے ہیں۔ شیر کی ضرورتیں گھاس کے علاقے میں پوری ہوتی ہے، اس لیے شیر گھاس کے علاقے میں پایا جاتا ہے۔ جو نباتات آبی نباتات نہیں ہوتے وہ دلدلی علاقوں میں نشو و نما نہیں پاتے۔ اس کے بعد موسم کی تبدیلی کا اثر جانداروں پر بھی ہوتا ہے، جانداروں پر ہوتا رہتا ہے۔ سرما میں درختوں کے پتے گرتے ہیں اور جن جانوروں کے جسم پر بال ہوتے ہیں وہ اور گھنے ہو جاتے ہیں۔ گرما کی ابتدا میں درختوں کو کونپلیں نکلتی ہے، برسات میں ہر طرف ہریالی نظر آتی ہے، مینڈک دکھائی دیتی ہے، کسان بہت محنت سے اناج اگاتے ہیں۔ اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ موسم کے مطابق ماحول میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہے، جانداروں کو ان تبدیلیوں سے مطابقت پیدا کرنا پڑتا ہے۔ نیکسٹ ہے پانی کی ذخیرہ اندوزی۔ پانی کی ذخیرہ اندوزی سے مراد جو ہے تو پانی کا ذخیرہ کرنا، تو اس طریقے سے یہاں پر پانی کے قدیم ذخیرے جو ہے تو کنواں، اس کے بعد جو ہے تو کیلے پر واقع تالاب اور ٹنکیاں، اس کے بعد جو ہے تو چھوٹا کنواں، ندیاں اور بند، پرانے تالاب، پرانے ہاؤس، اس طریقے سے کیا کریں گے بھلا؟ تو اس کے بعد بند، یہ جدید جو ہے تو انتظامات جو ہے تو تالاب کے پانی کے ذخائر کے بند ہے۔ اس کے بعد بورویل ہے جس کو بور کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے تو سبیل آبدار خانہ، اور کیا آپ جانتے ہیں؟ تو یہ بھی جو ہے تو چیز یہاں پر آئی ہے کہ چھترپتی شیواجی مہاراج نے قلعے تعمیر کرنے کے لیے درج ذیل ہدایتیں جاری کی تھی۔ پانی کی موجودگی دیکھ کر ہی قلعہ تعمیر کیا جائے، اگر وہاں پانی نہ ہو اور قلعہ بنانا ضروری ہو تو چٹانیں توڑ کر تالاب بنایا جائے۔ قلعے پر چشمہ بھی ہے، کسی طرح اس کا پانی ضرورت پوری کر دے گا یہ سوچ کر مطمئن نہ ہو، اس کے لیے اس جگہ پانی کے ذخیرے کے لیے 2-4 تالاب تعمیر کرے، ان کا پانی ختم نہ ہونے دے، قلعے کا پانی بہت احتیاط سے استعمال کرے۔ تو یہ ہم جو حصہ دوم ہے جماعت چاروں کا، اس میں یہ چیزیں دیکھ چکے ہیں۔ تو ہم نے کیا سیکھا؟ تو ہم نے جو ہے تو یہاں پر پانی ذخیرہ کرنے کی روایتی طریقے، اس کے بعد پانی ذخیرہ کرنے کے موجودہ طریقے اور پانی کا کفایت شعاری سے استعمال کرنا۔ اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ پانی قدرتی دولت ہے، اس کا استعمال تمام جاندار کرتے ہیں، ہمیں اس کا خیال رکھ کر پانی استعمال کرنا چاہیے۔ نیکسٹ ہے پینے کا پانی۔ تو یہاں پر جو ہے تو حل شدہ شے برتن کے پانی میں پوری طرح پھیل جاتی ہے۔ نمک پانی میں حل ہوتے ہی برتن کے پانی کا ذائقہ نمکین ہو جاتا ہے، شکر حل ہو تو پانی میٹھا ہوتا ہے۔ نیا لفظ ہے محلول۔ پانی میں جب کوئی شے حل ہو جاتی ہے تو پانی اور اس شے کا آمیزہ تیار ہو جاتا ہے، اس آمیزے کو شے کا محلول کہتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے تو کیا آپ جانتے ہیں کہ سمندر کے پانی کا ذائقہ نمکین ہوتا ہے کیونکہ وہ نمک کا قدرتی محلول ہے؟ ہم سمندر کا پانی پینے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ مختلف کنووں کے پانی کا ذائقہ مختلف ہوتا ہے، ایسا کیوں؟ زمین میں موجود کچھ اشیاء پانی میں حل ہو جاتی ہے اور ان کا ذائقہ کنویں کے پانی میں آ جاتا ہے، لیکن اگر پانی میں کچھ بھی حل نہ ہو تو پانی میں ذائقہ نہیں ہوتا۔ سوڈا واٹر کی بوتل کا ڈھکن کھولتے ہی بلبلے جھاگ کے ساتھ اوپر آتے ہیں، یعنی کہ اسپرائٹ اور جتنی بھی کوکا کولا وغیرہ ہے، تو جیسا کہ اس کے ڈھکن ہم کھولتے تو اوپر جو ہے تو بلبلے جھاگ کے ساتھ اوپر آتے ہیں۔ سوڈا واٹر بناتے وقت کاربن ڈائی آکسائڈ نامی گیس دباؤ کے ساتھ پانی میں حل کی جاتی ہے۔ ڈھکن کھولتے ہی دباؤ میں کمی واقع ہوتی ہے اور وہ گیس جھاگ کی شکل میں باہر نکلتی ہے۔ اس کے بعد ہے پانی پر تیرنے والی اشیاء پانی سے ہلکی ہوتی ہے اور ڈوبنے والی اشیاء پانی سے بھاری ہوتی ہے۔ نیا لفظ جو ہے تو یہاں پر دیا گیا ہے کہ بے ضرر پانی، یعنی جس پانی کے پینے سے ہماری صحت کو کسی قسم کا خطرہ نہیں ہوتا، ایسے پانی کو بے ضرر پانی کہتے ہیں۔ نیا لفظ جو ہے تو یہاں پر دیا گیا ہے کہ خوردبینی جاندار اور خوردبین
तीन चीज़ें जो यहाँ पर बतलाई गई कि बेहद छोटी जसामत जो सादा आँख या अदसे के ज़रिए नज़र ना आए उसे खुर्दबीनी कहते हैं। उसके बाद एक खुर्दबीनी जानदार जसामत में बेहद छोटे होते हैं जिसको देखने के लिए खुर्दबीन का इस्तेमाल किया जाता है। और नेक्स्ट है खुर्दबीन तजुर्बा गाहों में खुर्दबीनी अशिया को देखने के लिए इस्तेमाल होने वाला आला खुर्दबीन कहलाता है। जैसे कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है, ये जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर जो तो खुर्दबीन है ये, जिसको माइक्रोस्कोप कहते हैं। उसके बाद हमने क्या सीखा कि चंद अशिया पानी में हल हो जाती है तो चंद पानी में हल नहीं होती। चंद अशिया पानी पर तैरती है, कुछ डूब जाती है और पानी की तह में बैठ जाती है। गदला पानी साफ़ करने के लिए उसे साकिन रख देते हैं। मिट्टी तह में जमा होने के बाद पानी में फिटकरी घुमाई जाती है या पानी को छानते हैं। छाने हुए साफ़ व शफ़ाफ पानी में भी खुर्दबीनी जानदार मौजूद हो सकते हैं। सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी है कि पानी बेज़रर हो, पानी बेज़रर करके पिए। इसके लिए पानी को जोश देकर खुर्दबीनी जानदारों का ख़ात्मा करना ज़रूरी है। इस तरीके से हमने जो है तो यहाँ पर जो है तो पानी से मुतालिक चीज़ों को देखा है और यहाँ पर दिया गया है कि इसे हमेशा ज़हन में रखेंगे। आँख से नज़र ना आने के बावजूद इंतहाई छोटे जानदारों की भी हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत है। उसके बाद का टॉपिक है घर घर पानी। तो फ्रेंड्स हम जो है तो मेन टॉपिक जो इसमें ले रहे हैं ताकि आपका वक्त भी बच जाए। पानी बासी नहीं होता। इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है तो यहाँ पर है कि कुछ लोग घर में एक दिन पहले भरा हुआ पानी फेंक देते हैं और दूसरा पानी भरते हैं। वो समझते हैं कि पानी बासी हो गया है, लेकिन ये ख्याल गलत है। पानी फेंक देना यानी अच्छे पानी को ज़ाया कर देना है। पानी ख़राब होने पर ही उसका इस्तेमाल पीने की बजाय दूसरे कामों के लिए करें। गांव में आब रसानी, ऊंचाई पर नस्ब टंकियाँ, तो ये तमाम चीज़ें जो तो पानी से मुताल्लिक है। क्या आप जानते हैं कि पानी के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता? इसलिए पानी का मंबा इंसानी बस्ती से करीब तर होना ज़रूरी है। इसीलिए पुराने ज़माने में बड़ी बड़ी नदियों के करीब बस्तियाँ आबाद हुई। हमारे मुल्क में भी ऐसे कई कदीम शहर हैं। शुमाली भारत में हमारे मुल्क की राजधानी दिल्ली जमुना नदी के किनारे आबाद है। बिहार में गंगा नदी पर पटना, तो महाराष्ट्र का शहर नासिक गोदावरी के किनारे आबाद है। पानी की किफ़ायतशारी से मुताल्लिक बातें यहाँ पर बतलाई गई है कि किफ़ायतशारी से कैसे इस्तेमाल करें। कि मुँह धोने के बाद बर्तन में बचा हुआ पानी आप फेंक देते हैं या दोबारा इस्तेमाल के लिए रखते हैं। रोज़ाना दांत साफ़ करने के दौरान नल से मुसलसल पानी बहने देते हैं या दरमियान में नल बंद कर देते हैं। क्या सब्ज़ियाँ फल वगैरह धोने के बाद इस्तेमाल किया हुआ पानी फेंक देते हैं या पौधों को डालते हैं? क्या नल के नीचे बर्तन धोते वक्त पूरा नल खोलकर पानी तेज़ी से बहने देते हैं या उतना ही नल खोलते हैं कि बर्तन ठीक तरह से धुल जाए? तो ये तमाम चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद हमने क्या सीखा कि हमें पानी की मुसलसल ज़रूरत रहती है, इसलिए घर में पानी ज़ख़ीरा करके रखते हैं। पानी ज़ख़ीरा करने के लिए इस्तेमाल होने वाले बर्तनों को ढक्कन और टूटियाँ लगी हो तो पानी साफ़ रहता है और इस्तेमाल में आसानी होती है। पीने का पानी बेज़रर ना हो तो बीमारियां हो सकती हैं, इसलिए पीने के पानी के लिए एहतियात बरतना चाहिए। शहरों और छोटे बड़े गांवों में पानी की तखलीस के मराकज़ और आब रसानी का इंतज़ाम होता है। दीगर मंबों का पानी इस्तेमाल करने से पहले ये इत्मीनान कर लेना चाहिए कि पानी बेज़रर है या नहीं। पीने का पानी हासिल करना मेहनत और ख़र्च का काम है। उसके बाद है पानी अच्छी तरह से ज़ख़ीरा करें और उसे किफ़ायतशारी से इस्तेमाल करें। उसके बाद इसे हमेशा जहन में रखें कि पानी कीमती शय है, उसकी हिफाजत करना चाहिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना काफ़ी है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो ये 5 टॉपिक हैं समझ में आए होंगे। अगर आप इस किताब को डाउनलोड करके पढ़ना चाह रहे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। पूरी प्रोसेस जो है तो किताब के डाउनलोड की बतलाई गई कि बाल भारती किताबें कैसे डाउनलोड करना है। वहाँ से जा के आप किताबें डाउनलोड करके भी जो है तो अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। और इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे ग़िज़ा में तनोव यानी कि ग़िज़ा में फ़र्क किस तरीके से है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर योर कोऑपरेशन एंड हैव अ नाइस डे।